हाँ, एनीवे सलमा। सलमा तो खाने में बिजी है ना। बैठ। तुम तो वही हो ना जो पहले रक्षी के लिए रिश्ता लेकर आई थी। जी जी बिल्कुल वही हूँ। अल्लाह पाक उस बच्ची के नसीब भी अच्छे करे। आप कैसी हैं? कुछ परेशान नजर आ रही हैं मुझे। लड़की की माँ जो। हाँ ये तो आप ठीक कह रही हैं। उम्र बढ़ती जाए तो फिक्र तो हो ही जाती है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक बेटा। है ना, मुनव्वर हो ना आप? अच्छा, तुमसे मिलकर बहुत खुशी हुई। हमें भी ये कहने का मौका दें। आंटी आप तो बहुत अच्छी हैं, लेकिन ये जो आपका बेटा है ना, ये मैं नहीं जानती इसे। नहीं, ये मुझे जानता है। मुझे मंजूर है। रिश्ता तो मेरे लिए आया था ना। लेकिन अगर आप फिर भी चाहते हैं कि मेरी इससे शादी हो जाए तो फिर तुम्हारी क्यों शादी होगी इससे? बाबा इसे कहते हैं दूध का दूध और पानी का पानी होना। क्या हो क्या रहा है ये? कैसे लोग हैं जिनके यहाँ मेरी बेटी ठहरी रही है? जाके देखना चाहता हूँ कि कुछ नहीं, मिलना चाहता हूँ उन लोगों से। मैं हर वो जगह जाना चाहती, शहर घूमना चाहती हूँ मैं अपने, जहाँ पे मेरी। हाँ तो फिर क्यों रुकी हुई है यार? नहीं जाओ बुला के लाओ उसे, या फिर मैं खुद जाके बाहर बात करूं। मैं बात करना चाहता हूँ, पूछो तो सही कि मेरी मर्जी के बगैर यहाँ क्यों रुकी है? नहीं, मुझे बात करनी है उससे। मगर मैंने तुम्हें ऐसा कोई भी हक कभी भी नहीं दिया। पत्थर दिला दिया। मुझे मेरा कुछ भी कहने से पहले जरा सोच समझ के बोलना। इस बच्ची ने मेरा उस वक्त ख्याल किया है जब अपनी बेटियां मेरे पास नहीं थी, बल्कि तुम तो बाहर से ही चली गई थी ना। बस ऐसी खिदमत करने से ये आपका खून का रिश्ता बन गई है? छोड़ो। इस वक्त मेरे घर में खड़ी है, और मेरे ही घर में खड़े होकर आप मेरी बेटी के लिए, इंसान के बदलने के लिए तो एक लम्हा भी काफी होता है। हाँ तो जाना कहाँ है तुम्हें? वो रिश्ते वाले आ रहे हैं ना। क्या लेना? शॉपिंग के लिए। तो मैंने सोचा कि 2-3 चीजें लिफ्ट। पागल तो नहीं हो गए? तुम्हें गाड़ी चलाना नहीं आती ढंग से? क्या हो गया आदिल? आराम से। और तुम क्या वहां से वापस आके पागल हो गई हो? अच्छा मेरी बात सुनो, तुम आदिल मैं जानती हूँ, लेकिन तुम चाहते हुए भी कुछ कर नहीं सकते। मुझे यकीन है कि तुम्हारे पास सबूत भी होगा। आई एम सॉरी। मैं कह रही थी कि मैं तुम्हारा थैंक यू करूं मुझे वापस लेकर आने के लिए। जिस वक्त मैं जो बात कर रही होती हूँ ना, उस वक्त उस बात पे फोकस किया। तुम अपने भेजे में ना ये बात घुसा लो कि क्रेडिट कार्ड है। चलो चलते हैं शॉपिंग पे। सच में ये करोगे? ये रिश्ता? हाँ मेरे बाबा चाहते हैं, जिनकी वजह से हम हैं। हम उनको उतना तो रुतबा देना कि उनकी बात का मान रखें। जात्री बाबा मेरे लिए कभी कुछ बुरा नहीं चाहेंगे। हाँ वो तुम्हारी जान ले लेंगे। अगर उन्हें जान लेनी होती ना, मुझे खुद से दूर करना चाहते हैं। और इनफैक्ट मुझे पता है कि वो मेरी शादी भी इसलिए करवा रहे हैं क्योंकि। चले आप शॉपिंग के लिए। गलती कभी कभी उससे सब कुछ छीन लेती है, उसकी खुशियां, उसका सुकून, उसकी मोहब्बत। मुझे इस बात का एहसास मुझे छोड़ने के बाद हुआ। मैं तुम्हारा बहुत शुक्रगुजार हूं, मुझे एक और मौका दिया है। मैं वादा करता हूँ तुम्हें खुश रखूं। आज तक मैंने खुद पहने हैं गजरे कभी? नहीं ना, भूल गए ना? समझ में आया, ये बात है साहिबा। ये सही है।
سارا بہت ہی زیادہ سمجھداری سے کام لیتی ہے اور وہ اپنے والد کا دل جیتنے میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑتی۔ تبھی جب منور کے رشتے والے آئے ہوتے ہیں تو وہ بہت ہی پولائٹلی سے اس کی ماں کو کہتی ہے کہ آپ تو مجھے بہت ہی زیادہ اچھی لگتی ہیں لیکن میں آپ کے بیٹے میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں۔ تبھی اس کا والد پوچھتا ہے کہ تم ایسے کیوں بول رہی ہو، تم تو منور سے شادی کرنے کے لیے گھر سے بھاگی تھی۔ تو تب وہ کہتی ہے کہ نہ میرا اس سے لنک ہے اور نہ ہی میں اسے جانتی ہوں اور نہ یہ مجھے جانتا ہے۔ اور تبھی رکشی کے منہ سے نکل جاتا ہے کہ منور تو میرے رشتے کے لیے آیا ہے۔ تو تب وہ اس کا والد بولتا ہے کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی، یہ کیا گیم چل رہی ہے۔ تب وہ کہتی ہے کہ بابا اب تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا ہے، اس کا لنک رکشی کے ساتھ تھا نہ کہ میرے ساتھ۔ رکشی نے صرف میرے اوپر الزام لگایا اور پھوپھو اور رکشی مل کے میرے اوپر کیچڑ اچھالتے رہے لیکن آپ نے میری بات کا یقین نہیں کیا۔ تبھی اس کے والد کو احساس ہوتا ہے کہ شاید وہ غلطی پہ تھا۔ تب وہ زارا کو بلاتا اور کہتا ہے کہ میں ان لوگوں سے ملنا چاہتا ہوں جہاں تم اتنے ٹائم رہی ہو، مجھے لگتا انہوں نے تمہیں بہت ہی اچھے سے رکھا تبھی تم اتنے زیادہ کانفیڈنٹ ہو کے آئی ہو۔ لیکن یہاں پہ زارا شاکڈ ہو جائے گی۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں دیکھیں گے کہ زارا عادل کو بولتی ہے کہ مجھے پورا شہر گھومنا ہے اور جو میں جگہ بچپن میں دیکھی تھی وہ بھی دیکھنی ہے۔ تو تبھی عادل بھی حیران ہو جاتا ہے کہ زارا کو کیا ہو گیا ہے اور وہ کس طرح کی باتیں کر رہی ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھنے والے ہیں کہ رکشی مامو جان سے کارڈ لیتی ہے اور اچھی اچھی شاپنگ کراتی ہے اور آگے سارا کو جیلس کرتی ہے کہ یہ دیکھو میں نے کتنی مہنگی شاپنگ کی ہے اور مامو جان تم پہ ٹرسٹ نہیں کرتے۔ تو اسے غصہ آتا ہے اور اس کی ساری شاپنگ اٹھا کے پھینک دیتی ہے۔ مزید اچھے اچھے ریویوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سارا بہت ہی زیادہ سمجھداری سے کام لیتی ہے اور وہ اپنے والد کا دل جیتنے میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑتی۔ تبھی جب منور کے رشتے والے آئے ہوتے ہیں تو وہ بہت ہی پولائٹلی سے اس کی ماں کو کہتی ہے کہ آپ تو مجھے بہت ہی زیادہ اچھی لگتی ہیں لیکن میں آپ کے بیٹے میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں۔ تبھی اس کا والد پوچھتا ہے کہ تم ایسے کیوں بول رہی ہو، تم تو منور سے شادی کرنے کے لیے گھر سے بھاگی تھی۔ تو تب وہ کہتی ہے کہ نہ میرا اس سے لنک ہے اور نہ ہی میں اسے جانتی ہوں اور نہ یہ مجھے جانتا ہے۔ اور تبھی رکشی کے منہ سے نکل جاتا ہے کہ منور تو میرے رشتے کے لیے آیا ہے۔ تو تب وہ اس کا والد بولتا ہے کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی، یہ کیا گیم چل رہی ہے۔ تب وہ کہتی ہے کہ بابا اب تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا ہے، اس کا لنک رکشی کے ساتھ تھا نہ کہ میرے ساتھ۔ رکشی نے صرف میرے اوپر الزام لگایا اور پھوپھو اور رکشی مل کے میرے اوپر کیچڑ اچھالتے رہے لیکن آپ نے میری بات کا یقین نہیں کیا۔ تبھی اس کے والد کو احساس ہوتا ہے کہ شاید وہ غلطی پہ تھا۔ تب وہ زارا کو بلاتا اور کہتا ہے کہ میں ان لوگوں سے ملنا چاہتا ہوں جہاں تم اتنے ٹائم رہی ہو، مجھے لگتا انہوں نے تمہیں بہت ہی اچھے سے رکھا تبھی تم اتنے زیادہ کانفیڈنٹ ہو کے آئی ہو۔ لیکن یہاں پہ زارا شاکڈ ہو جائے گی۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں دیکھیں گے کہ زارا عادل کو بولتی ہے کہ مجھے پورا شہر گھومنا ہے اور جو میں جگہ بچپن میں دیکھی تھی وہ بھی دیکھنی ہے۔ تو تبھی عادل بھی حیران ہو جاتا ہے کہ زارا کو کیا ہو گیا ہے اور وہ کس طرح کی باتیں کر رہی ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھنے والے ہیں کہ رکشی مامو جان سے کارڈ لیتی ہے اور اچھی اچھی شاپنگ کراتی ہے اور آگے سارا کو جیلس کرتی ہے کہ یہ دیکھو میں نے کتنی مہنگی شاپنگ کی ہے اور مامو جان تم پہ ٹرسٹ نہیں کرتے۔ تو اسے غصہ آتا ہے اور اس کی ساری شاپنگ اٹھا کے پھینک دیتی ہے۔ مزید اچھے اچھے ریویوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سارا بہت ہی زیادہ سمجھداری سے کام لیتی ہے اور وہ اپنے والد کا دل جیتنے میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑتی۔ تبھی جب منور کے رشتے والے آئے ہوتے ہیں تو وہ بہت ہی پولائٹلی سے اس کی ماں کو کہتی ہے کہ آپ تو مجھے بہت ہی زیادہ اچھی لگتی ہیں لیکن میں آپ کے بیٹے میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں۔ تبھی اس کا والد پوچھتا ہے کہ تم ایسے کیوں بول رہی ہو، تم تو منور سے شادی کرنے کے لیے گھر سے بھاگی تھی۔ تو تب وہ کہتی ہے کہ نہ میرا اس سے لنک ہے اور نہ ہی میں اسے جانتی ہوں اور نہ یہ مجھے جانتا ہے۔ اور تبھی رکشی کے منہ سے نکل جاتا ہے کہ منور تو میرے رشتے کے لیے آیا ہے۔ تو تب وہ اس کا والد بولتا ہے کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی، یہ کیا گیم چل رہی ہے۔ تب وہ کہتی ہے کہ بابا اب تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا ہے، اس کا لنک
रक्षी के साथ था, ना कि मेरे साथ। रक्षी ने सिर्फ मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया और फूफो और रक्षी मिलके मेरे ऊपर कीचड़ उछालते रहे, लेकिन आपने मेरी बात का यकीन नहीं किया। तभी उसके वालिद को एहसास होता है कि शायद वो गलती पे था। तब वो ज़ारा को बुलाता और कहता है कि मैं उन लोगों से मिलना चाहता हूँ जहाँ तुम इतने टाइम रही हो। मुझे लगता उन्होंने तुम्हें बहुत ही अच्छे से रखा, तभी तुम इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंट होकर आई हो। लेकिन यहाँ पे ज़ारा शॉक्ड हो जाएगी। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि ज़ारा आदिल को बोलती है कि मुझे पूरा शहर घूमना है और जो मैं जगह बचपन में देखी थी वो भी देखनी है। तो तभी आदिल भी हैरान हो जाता है कि ज़ारा को क्या हो गया है और वो किस तरह की बातें कर रही है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखने वाले हैं कि रक्षी मामू जान से कार्ड लेती है और अच्छी अच्छी शॉपिंग कराती है और आगे सारा को जेलस करती है कि ये देखो मैंने कितनी महंगी शॉपिंग की है और मामू जान तुम पे ट्रस्ट नहीं करते। तो उसे गुस्सा आता है और उसकी सारी शॉपिंग उठा के फेंक देती है। मज़ीद अच्छे अच्छे रिव्यूज़ के लिए हमारे चैनल को लाइक और सारा बहुत ही ज़्यादा समझदारी से काम लेती है और वो अपने वालिद का दिल जीतने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ती। तभी जब मुनव्वर के रिश्ते वाले आए होते हैं तो वो बहुत ही पोलाइटली से उसकी माँ को कहती है कि आप तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं, लेकिन मैं आपके बेटे में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। तभी उसका वालिद पूछता है कि तुम ऐसे क्यों बोल रही हो, तुम तो मुनव्वर से शादी करने के लिए घर से भागी थी। तो तब वो कहती है कि ना मेरा इससे लिंक है और ना ही मैं इसे जानती हूँ और ना ये मुझे जानता है। और तभी रक्षी के मुंह से निकल जाता है कि मुनव्वर तो मेरे रिश्ते के लिए आया है। तो तब वो उसका वालिद बोलता है कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, ये क्या गेम चल रही है। तब वो कहती है कि बाबा अब तो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया है। इसका लिंक रक्षी के साथ था, ना कि मेरे साथ। रक्षी ने सिर्फ मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया और फूफो और रक्षी मिलके मेरे ऊपर कीचड़ उछालते रहे, लेकिन आपने मेरी बात का यकीन नहीं किया। तभी उसके वालिद को एहसास होता है कि शायद वो गलती पे था। तब वो ज़ारा को बुलाता और कहता है कि मैं उन लोगों से मिलना चाहता हूँ जहाँ तुम इतने टाइम रही हो। मुझे लगता उन्होंने तुम्हें बहुत ही अच्छे से रखा, तभी तुम इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंट होकर आई हो। लेकिन यहाँ पे ज़ारा शॉक्ड हो जाएगी। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि ज़ारा आदिल को बोलती है कि मुझे पूरा शहर घूमना है और जो मैं जगह बचपन में देखी थी वो भी देखनी है। तो तभी आदिल भी हैरान हो जाता है कि ज़ारा को क्या हो गया है और वो किस तरह की बातें कर रही है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखने वाले हैं कि रक्षी मामू जान से कार्ड लेती है और अच्छी अच्छी शॉपिंग कराती है और आगे सारा को जेलस करती है कि ये देखो मैंने कितनी महंगी शॉपिंग की है और मामू जान तुम पे ट्रस्ट नहीं करते। तो उसे गुस्सा आता है और उसकी सारी शॉपिंग उठा के फेंक देती है। मज़ीद अच्छे अच्छे रिव्यूज़ के लिए हमारे चैनल को लाइक और सारा बहुत ही ज़्यादा समझदारी से काम लेती है और वो अपने वालिद का दिल जीतने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ती। तभी जब मुनव्वर के रिश्ते वाले आए होते हैं तो वो बहुत ही पोलाइटली से उसकी माँ को कहती है कि आप तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं, लेकिन मैं आपके बेटे में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। तभी उसका वालिद पूछता है कि तुम ऐसे क्यों बोल रही हो, तुम तो मुनव्वर से शादी करने के लिए घर से भागी थी। तो तब वो कहती है कि ना मेरा इससे लिंक है और ना ही मैं इसे जानती हूँ और ना ये मुझे जानता है। और तभी रक्षी के मुंह से निकल जाता है कि मुनव्वर तो मेरे रिश्ते के लिए आया है। तो तब वो उसका वालिद बोलता है कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, ये क्या गेम चल रही है। तब वो कहती है कि बाबा अब तो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया है। इसका लिंक रक्षी के साथ था, ना कि मेरे साथ। रक्षी ने सिर्फ मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया और फूफो और रक्षी मिलके मेरे ऊपर कीचड़ उछालते रहे, लेकिन आपने मेरी बात का यकीन नहीं किया। तभी उसके वालिद को एहसास होता है कि शायद वो गलती पे था। तब वो ज़ारा को बुलाता और कहता है कि मैं उन लोगों से मिलना चाहता हूँ जहाँ तुम इतने टाइम रही हो। मुझे लगता उन्होंने तुम्हें बहुत ही अच्छे से रखा, तभी तुम इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंट होकर आई हो। लेकिन यहाँ पे ज़ारा शॉक्ड हो जाएगी। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि ज़ारा आदिल को बोलती है कि मुझे पूरा शहर घूमना है और जो मैं जगह बचपन में देखी थी वो भी देखनी है। तो तभी आदिल भी हैरान हो जाता है कि ज़ारा को क्या हो गया है और वो किस तरह की बातें कर रही है। मज़ीद
आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखने वाले हैं कि रक्षी मामू जान से कार्ड लेती है और अच्छी अच्छी शॉपिंग कराती है और आके सारा को जेलस करती है कि ये देखो मैंने कितनी महंगी शॉपिंग की है और मामू जान तुम पे ट्रस्ट नहीं करते, तो उसे गुस्सा आता है और उसकी सारी शॉपिंग उठा के फेंक देती है। मज़ीद अच्छे अच्छे रिव्यूज़ के लिए हमारे चैनल को लाइक और सारा बहुत ही ज़्यादा समझदारी से काम लेती है और वो अपने वालिद का दिल जीतने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ती। तभी जब मुनव्वर के रिश्ते वाले आए होते हैं तो वो बहुत ही पोलाइटली से उसकी माँ को कहती है कि आप तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं, लेकिन मैं आपके बेटे में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। तभी उसका वालिद पूछता है कि तुम ऐसे क्यों बोल रही हो, तुम तो मुनव्वर से शादी करने के लिए घर से भागी थी। तो तब वो कहती है कि ना मेरा इससे लिंक है और ना ही मैं इसे जानती हूँ और ना ये मुझे जानता है। और तभी रक्षी के मुंह से निकल जाता है कि मुनव्वर तो मेरे रिश्ते के लिए आया है। तो तब वो उसका वालिद बोलता है कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, ये क्या गेम चल रही है। तब वो कहती है कि बाबा अब तो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया है, इसका लिंक रक्षी के साथ था ना कि मेरे साथ। रक्षी ने सिर्फ मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया और फूफो और रक्षी मिल के मेरे ऊपर कीचड़ उछालते रहे, लेकिन आपने मेरी बात का यकीन नहीं किया। तभी उसके वालिद को एहसास होता है कि शायद वो गलती पे था। तब वो ज़ारा को बुलाता और कहता है कि मैं उन लोगों से मिलना चाहता हूँ जहाँ तुम इतने टाइम रही हो। मुझे लगता उन्होंने तुम्हें बहुत ही अच्छे से रखा, तभी तुम इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंट होकर आई हो। लेकिन यहाँ पे ज़ारा शॉक्ड हो जाएगी। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि ज़ारा आदिल को बोलती है कि मुझे पूरा शहर घूमना है और जो मैं जगह बचपन में देखी थी वो भी देखनी है। तो तभी आदिल भी हैरान हो जाता है कि ज़ारा को क्या हो गया है और वो किस तरह की बातें कर रही है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखने वाले हैं कि रक्षी मामू जान से कार्ड लेती है और अच्छी अच्छी शॉपिंग कराती है और आके सारा को जेलस करती है कि ये देखो मैंने कितनी महंगी शॉपिंग की है और मामू जान तुम पे ट्रस्ट नहीं करते, तो उसे गुस्सा आता है और उसकी सारी शॉपिंग उठा के फेंक देती है। मज़ीद अच्छे अच्छे रिव्यूज़ के लिए हमारे चैनल को लाइक और सारा बहुत ही ज़्यादा समझदारी से काम लेती है और वो अपने वालिद का दिल जीतने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ती। तभी जब मुनव्वर के रिश्ते वाले आए होते हैं तो वो बहुत ही पोलाइटली से उसकी माँ को कहती है कि आप तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं, लेकिन मैं आपके बेटे में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। तभी उसका वालिद पूछता है कि तुम ऐसे क्यों बोल रही हो, तुम तो मुनव्वर से शादी करने के लिए घर से भागी थी। तो तब वो कहती है कि ना मेरा इससे लिंक है और ना ही मैं इसे जानती हूँ और ना ये मुझे जानता है। और तभी रक्षी के मुंह से निकल जाता है कि मुनव्वर तो मेरे रिश्ते के लिए आया है। तो तब वो उसका वालिद बोलता है कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, ये क्या गेम चल रही है। तब वो कहती है कि बाबा अब तो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया है, इसका लिंक रक्षी के साथ था ना कि मेरे साथ। रक्षी ने सिर्फ मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया और फूफो और रक्षी मिल के मेरे ऊपर कीचड़ उछालते रहे, लेकिन आपने मेरी बात का यकीन नहीं किया। तभी उसके वालिद को एहसास होता है कि शायद वो गलती पे था। तब वो ज़ारा को बुलाता और कहता है कि मैं उन लोगों से मिलना चाहता हूँ जहाँ तुम इतने टाइम रही हो। मुझे लगता उन्होंने तुम्हें बहुत ही अच्छे से रखा, तभी तुम इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंट होकर आई हो। लेकिन यहाँ पे ज़ारा शॉक्ड हो जाएगी। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि ज़ारा आदिल को बोलती है कि मुझे पूरा शहर घूमना है और जो मैं जगह बचपन में देखी थी वो भी देखनी है। तो तभी आदिल भी हैरान हो जाता है कि ज़ारा को क्या हो गया है और वो किस तरह की बातें कर रही है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखने वाले हैं कि रक्षी मामू जान से कार्ड लेती है और अच्छी अच्छी शॉपिंग कराती है और आके सारा को जेलस करती है कि ये देखो मैंने कितनी महंगी शॉपिंग की है और मामू जान तुम पे ट्रस्ट नहीं करते, तो उसे गुस्सा आता है और उसकी सारी शॉपिंग उठा के फेंक देती है। मज़ीद अच्छे अच्छे रिव्यूज़ के लिए हमारे चैनल को लाइक और सारा बहुत ही ज़्यादा समझदारी से काम लेती है और वो अपने वालिद का दिल जीतने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ती। तभी जब मुनव्वर के रिश्ते वाले आए होते हैं तो वो बहुत ही पोलाइटली से उसकी माँ को कहती है कि आप तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं, लेकिन मैं आपके बेटे में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। तभी उसका वालिद पूछता है कि तुम ऐसे क्यों बोल रही हो, तुम तो मुनव्वर से शादी करने के लिए घर से भागी थी। तो तब वो कहती है कि ना मेरा इससे लिंक है और ना ही मैं इसे जानती हूँ और ना ये मुझे जानता है।
اور تبھی رکشی کے منہ سے نکل جاتا ہے کہ منور تم میرے رشتے کے لیے آیا ہے۔ تو تب وہ اس کا والد ہوتا ہے کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی، یہ کیا گیم چل رہی ہے۔ تب وہ کہتی ہے کہ بابا اب تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا ہے، اس کا لنک رکشی کے ساتھ تھا نہ کہ میرے ساتھ۔ رکشی نے صرف میرے اوپر الزام لگایا اور پھوپھو اور رکشی مل کے میرے اوپر کیچڑ اچھالتے رہے، لیکن آپ نے میری بات کا یقین نہیں کیا۔ تبھی اس کے والد کو احساس ہوتا ہے کہ شاید وہ غلطی پہ تھا۔ تب وہ زارا کو بلاتا اور کہتا ہے کہ میں ان لوگوں سے ملنا چاہتا ہوں جہاں تم اتنے ٹائم رہی ہو، مجھے لگتا انہوں نے تمہیں بہت ہی اچھے سے رکھا، تبھی تم اتنے زیادہ کانفیڈنٹ ہو کے آئی ہو۔ لیکن یہاں پہ زارا شاکڈ ہو جائے گی۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں دیکھیں گے کہ زارا عادل کو بولتی ہے کہ مجھے پورا شہر گھومنا ہے اور جو میں جگہ بچپن میں دیکھی تھی وہ بھی دیکھنی ہے۔ تو تبھی عادل بھی حیران ہو جاتا ہے کہ زارا کو کیا ہو گیا ہے اور وہ کس طرح کی باتیں کر رہی ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھنے والے ہیں کہ رکشی مامو جان سے کارڈ لیتی ہے اور اچھی اچھی شاپنگ کراتی ہے اور آگے سارا کو جیلس کرتی ہے کہ یہ دیکھو میں نے کتنی مہنگی شاپنگ کی ہے اور مامو جان تم پہ ٹرسٹ نہیں کرتے، تو اسے غصہ آتا ہے اور اس کی ساری شاپنگ اٹھا کے پھینک دیتی ہے۔ مزید اچھے اچھے ریویوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سارا بہت ہی زیادہ سمجھداری سے کام لیتی ہے اور وہ اپنے والد کا دل جیتنے میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑتی۔ تبھی جب منور کے رشتے والے آئے ہوتے ہیں تو وہ بہت ہی پولائٹلی سے اس کی ماں کو کہتی ہے کہ آپ تو مجھے بہت ہی زیادہ اچھی لگتی ہیں لیکن میں آپ کے بیٹے میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں۔ تبھی اس کا والد پوچھتا ہے کہ تم ایسے کیوں بول رہی ہو، تم تو منور سے شادی کرنے کے لیے گھر سے بھاگی تھی۔ تو تب وہ کہتی ہے کہ نہ میرا اس سے لنک ہے اور نہ ہی میں اسے جانتی ہوں اور نہ یہ مجھے جانتا ہے۔ اور تبھی رکشی کے منہ سے نکل جاتا ہے کہ منور تم میرے رشتے کے لیے آیا ہے۔ تو تب وہ اس کا والد ہوتا ہے کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی، یہ کیا گیم چل رہی ہے۔ تب وہ کہتی ہے کہ بابا اب تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا ہے، اس کا لنک رکشی کے ساتھ تھا نہ کہ میرے ساتھ۔ رکشی نے صرف میرے اوپر الزام لگایا اور پھوپھو اور رکشی مل کے میرے اوپر کیچڑ اچھالتے رہے، لیکن آپ نے میری بات کا یقین نہیں کیا۔ تبھی اس کے والد کو احساس ہوتا ہے کہ شاید وہ غلطی پہ تھا۔ تب وہ زارا کو بلاتا اور کہتا ہے کہ میں ان لوگوں سے ملنا چاہتا ہوں جہاں تم اتنے ٹائم رہی ہو، مجھے لگتا انہوں نے تمہیں بہت ہی اچھے سے رکھا، تبھی تم اتنے زیادہ کانفیڈنٹ ہو کے آئی ہو۔ لیکن یہاں پہ زارا شاکڈ ہو جائے گی۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں دیکھیں گے کہ زارا عادل کو بولتی ہے کہ مجھے پورا شہر گھومنا ہے اور جو میں جگہ بچپن میں دیکھی تھی وہ بھی دیکھنی ہے۔ تو تبھی عادل بھی حیران ہو جاتا ہے کہ زارا کو کیا ہو گیا ہے اور وہ کس طرح کی باتیں کر رہی ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھنے والے ہیں کہ رکشی مامو جان سے کارڈ لیتی ہے اور اچھی اچھی شاپنگ کراتی ہے اور آگے سارا کو جیلس کرتی ہے کہ یہ دیکھو میں نے کتنی مہنگی شاپنگ کی ہے اور مامو جان تم پہ ٹرسٹ نہیں کرتے، تو اسے غصہ آتا ہے اور اس کی ساری شاپنگ اٹھا کے پھینک دیتی ہے۔ مزید اچھے اچھے ریویوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سارا بہت ہی زیادہ سمجھداری سے کام لیتی ہے اور وہ اپنے والد کا دل جیتنے میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑتی۔ تبھی جب منور کے رشتے والے آئے ہوتے ہیں تو وہ بہت ہی پولائٹلی سے اس کی ماں کو کہتی ہے کہ آپ تو مجھے بہت ہی زیادہ اچھی لگتی ہیں لیکن میں آپ کے بیٹے میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں۔ تبھی اس کا والد پوچھتا ہے کہ تم ایسے کیوں بول رہی ہو، تم تو منور سے شادی کرنے کے لیے گھر سے بھاگی تھی۔ تو تب وہ کہتی ہے کہ نہ میرا اس سے لنک ہے اور نہ ہی میں اسے جانتی ہوں اور نہ یہ مجھے جانتا ہے۔ اور تبھی رکشی کے منہ سے نکل جاتا ہے کہ منور تم میرے رشتے کے لیے آیا ہے۔ تو تب وہ اس کا والد ہوتا ہے کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی، یہ کیا گیم چل رہی ہے۔ تب وہ کہتی ہے کہ بابا اب تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا ہے، اس کا لنک رکشی کے ساتھ تھا نہ کہ میرے ساتھ۔ رکشی نے صرف میرے اوپر الزام لگایا اور پھوپھو اور رکشی مل کے میرے اوپر کیچڑ اچھالتے رہے، لیکن آپ نے میری بات کا یقین نہیں کیا۔ تبھی اس کے والد کو احساس ہوتا ہے کہ شاید وہ غلطی پہ تھا۔ تب وہ زارا کو بلاتا اور کہتا ہے کہ میں ان لوگوں سے ملنا چاہتا ہوں جہاں تم اتنے ٹائم رہی ہو، مجھے لگتا انہوں نے تمہیں بہت ہی اچھے سے رکھا، تبھی تم اتنے زیادہ کانفیڈنٹ ہو کے آئی ہو۔ لیکن یہاں پہ زارا شاکڈ ہو جائے گی۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں دیکھیں گے کہ زارا عادل کو بولتی ہے
کہ مجھے پورا شہر گھومنا ہے اور جو میں جگہ بچپن میں دیکھی تھی وہ بھی دیکھنی ہے۔ تو تبھی عادل بھی حیران ہو جاتا ہے کہ زارا کو کیا ہو گیا ہے اور وہ کس طرح کی باتیں کر رہی ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھنے والے ہیں کہ رکشی مامو جان سے کارڈ لیتی ہے اور اچھی اچھی شاپنگ کراتی ہے اور آگے سارا کو جیلس کرتی ہے کہ یہ دیکھو میں نے کتنی مہنگی شاپنگ کی ہے اور مامو جان تم پہ ٹرسٹ نہیں کرتے، تو اسے غصہ آتا ہے اور اس کی ساری شاپنگ اٹھا کے پھینک دیتی ہے۔ مزید اچھے اچھے ریویوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سارا بہت ہی زیادہ سمجھداری سے کام لیتی ہے اور وہ اپنے والد کا دل جیتنے میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑتی۔ تبھی جب منور کے رشتے والے آئے ہوتے ہیں تو وہ بہت ہی پولائٹلی سے اس کی ماں کو کہتی ہے کہ آپ تو مجھے بہت ہی زیادہ اچھی لگتی ہیں لیکن میں آپ کے بیٹے میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں۔ تبھی اس کا والد پوچھتا ہے کہ تم ایسے کیوں بول رہی ہو، تم تو منور سے شادی کرنے کے لیے گھر سے بھاگی تھی۔ تو تب وہ کہتی ہے کہ نہ میرا اس سے لنک ہے اور نہ ہی میں اسے جانتی ہوں اور نہ یہ مجھے جانتا ہے۔ اور تبھی رکشی کے منہ سے نکل جاتا ہے کہ منور تم میرے رشتے کے لیے آیا ہے۔ تو تب وہ اس کا والد ہوتا ہے کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی یہ کیا گیم چل رہی ہے۔ تب وہ کہتی ہے کہ بابا اب تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا ہے، اس کا لنک رکشی کے ساتھ تھا نہ کہ میرے ساتھ۔ رکشی نے صرف میرے اوپر الزام لگایا اور پھوکو اور رکشی مل کے میرے اوپر کیچڑ اچھالتے رہے لیکن آپ نے میری بات کا یقین نہیں کیا۔ تبھی اس کے والد کو احساس ہوتا ہے کہ شاید وہ غلطی پہ تھا۔ تب وہ زارا کو بلاتا اور کہتا ہے کہ میں ان لوگوں سے ملنا چاہتا ہوں جہاں تم اتنے ٹائم رہی ہو، مجھے لگتا انہوں نے تمہیں بہت ہی اچھے سے رکھا تبھی تم اتنے زیادہ کانفیڈنٹ ہو کے آئی ہو۔ لیکن یہاں پہ زارا شاکڈ ہو جائے گی۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں دیکھیں گے کہ زارا عادل کو بولتی ہے کہ مجھے پورا شہر گھومنا ہے اور جو میں جگہ بچپن میں دیکھی تھی وہ بھی دیکھنی ہے۔ تو تبھی عادل بھی حیران ہو جاتا ہے کہ زارا کو کیا ہو گیا ہے اور وہ کس طرح کی باتیں کر رہی ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھنے والے ہیں کہ رکشی مامو جان سے کارڈ لیتی ہے اور اچھی اچھی شاپنگ کراتی ہے اور آگے سارا کو جیلس کرتی ہے کہ یہ دیکھو میں نے کتنی مہنگی شاپنگ کی ہے اور مامو جان تم پہ ٹرسٹ نہیں کرتے، تو اسے غصہ آتا ہے اور اس کی ساری شاپنگ اٹھا کے پھینک دیتی ہے۔ مزید اچھے اچھے ریویوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سارا بہت ہی زیادہ سمجھداری سے کام لیتی ہے اور وہ اپنے والد کا دل جیتنے میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑتی۔ تبھی جب منور کے رشتے والے آئے ہوتے ہیں تو وہ بہت ہی پولائٹلی سے اس کی ماں کو کہتی ہے کہ آپ تو مجھے بہت ہی زیادہ اچھی لگتی ہیں لیکن میں آپ کے بیٹے میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں۔ تبھی اس کا والد پوچھتا ہے کہ تم ایسے کیوں بول رہی ہو، تم تو منور سے شادی کرنے کے لیے گھر سے بھاگی تھی۔ تو تب وہ کہتی ہے کہ نہ میرا اس سے لنک ہے اور نہ ہی میں اسے جانتی ہوں اور نہ یہ مجھے جانتا ہے۔ اور تبھی رکشی کے منہ سے نکل جاتا ہے کہ منور تم میرے رشتے کے لیے آیا ہے۔ تو تب وہ اس کا والد ہوتا ہے کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی یہ کیا گیم چل رہی ہے۔ تب وہ کہتی ہے کہ بابا اب تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا ہے، اس کا لنک رکشی کے ساتھ تھا نہ کہ میرے ساتھ۔ رکشی نے صرف میرے اوپر الزام لگایا اور پھوکو اور رکشی مل کے میرے اوپر کیچڑ اچھالتے رہے لیکن آپ نے میری بات کا یقین نہیں کیا۔ تبھی اس کے والد کو احساس ہوتا ہے کہ شاید وہ غلطی پہ تھا۔ تب وہ زارا کو بلاتا اور کہتا ہے کہ میں ان لوگوں سے ملنا چاہتا ہوں جہاں تم اتنے ٹائم رہی ہو، مجھے لگتا انہوں نے تمہیں بہت ہی اچھے سے رکھا تبھی تم اتنے زیادہ کانفیڈنٹ ہو کے آئی ہو۔ لیکن یہاں پہ زارا شاکڈ ہو جائے گی۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں دیکھیں گے کہ زارا عادل کو بولتی ہے کہ مجھے پورا شہر گھومنا ہے اور جو میں جگہ بچپن میں دیکھی تھی وہ بھی دیکھنی ہے۔ تو تبھی عادل بھی حیران ہو جاتا ہے کہ زارا کو کیا ہو گیا ہے اور وہ کس طرح کی باتیں کر رہی ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھنے والے ہیں کہ رکشی مامو جان سے کارڈ لیتی ہے اور اچھی اچھی شاپنگ کراتی ہے اور آگے سارا کو جیلس کرتی ہے کہ یہ دیکھو میں نے کتنی مہنگی شاپنگ کی ہے اور مامو جان تم پہ ٹرسٹ نہیں کرتے، تو اسے غصہ آتا ہے اور اس کی ساری شاپنگ اٹھا کے پھینک دیتی ہے۔ مزید اچھے اچھے ریویوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سارا بہت ہی زیادہ سمجھداری سے کام لیتی ہے اور وہ اپنے والد کا دل جیتنے میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑتی۔ تبھی جب منور کے رشتے والے آئے ہوتے ہیں تو وہ بہت ہی پولائٹلی سے اس کی ماں کو کہتی ہے کہ آپ تو مجھے بہت ہی زیادہ اچھی لگتی ہیں لیکن میں آپ کے بیٹے میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں۔
तभी उसका वालिद पूछता है कि तुम ऐसे क्यों बोल रही हो, तुम तो मुनव्वर से शादी करने के लिए घर से भागी थी। तो तब वो कहती है कि ना मेरा इससे लिंक है और ना ही मैं इसे जानती हूँ और ना ये मुझे जानता है। और तभी रक्षी के मुंह से निकल जाता है कि मुनव्वर तो मेरे रिश्ते के लिए आया है। तो तब वो उसका वालिद बोलता है कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, ये क्या गेम चल रही है। तब वो कहती है कि बाबा अब तो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया है, इसका लिंक रक्षी के साथ था ना कि मेरे साथ। रक्षी ने सिर्फ मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया और फूफो और रक्षी मिल के मेरे ऊपर कीचड़ उछालते रहे, लेकिन आपने मेरी बात का यकीन नहीं किया। तभी उसके वालिद को एहसास होता है कि शायद वो गलती पे था। तब वो ज़ारा को बुलाता और कहता है कि मैं उन लोगों से मिलना चाहता हूँ जहाँ तुम इतने टाइम रही हो। मुझे लगता उन्होंने तुम्हें बहुत ही अच्छे से रखा, तभी तुम इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंट होकर आई हो। लेकिन यहाँ पे ज़ारा शॉक्ड हो जाएगी। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि ज़ारा आदिल को बोलती है कि मुझे पूरा शहर घूमना है और जो मैं जगह बचपन में देखी थी वो भी देखनी है। तो तभी आदिल भी हैरान हो जाता है कि ज़ारा को क्या हो गया है और वो किस तरह की बातें कर रही है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखने वाले हैं कि रक्षी मामू जान से कार्ड लेती है और अच्छी अच्छी शॉपिंग कराती है और आके सारा को जेलस करती है कि ये देखो मैंने कितनी महंगी शॉपिंग की है और मामू जान तुम पे ट्रस्ट नहीं करते। तो उसे गुस्सा आता है और उसकी सारी शॉपिंग उठा के फेंक देती है। मज़ीद अच्छे अच्छे रिव्यूज़ के लिए हमारे चैनल को लाइक और सारा बहुत ही ज़्यादा समझदारी से काम लेती है और वो अपने वालिद का दिल जीतने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ती। तभी जब मुनव्वर के रिश्ते वाले आए होते हैं तो वो बहुत ही पोलाइटली से उसकी माँ को कहती है कि आप तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं, लेकिन मैं आपके बेटे में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। तभी उसका वालिद पूछता है कि तुम ऐसे क्यों बोल रही हो, तुम तो मुनव्वर से शादी करने के लिए घर से भागी थी। तो तब वो कहती है कि ना मेरा इससे लिंक है और ना ही मैं इसे जानती हूँ और ना ये मुझे जानता है। और तभी रक्षी के मुंह से निकल जाता है कि मुनव्वर तो मेरे रिश्ते के लिए आया है। तो तब वो उसका वालिद बोलता है कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, ये क्या गेम चल रही है। तब वो कहती है कि बाबा अब तो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया है, इसका लिंक रक्षी के साथ था ना कि मेरे साथ। रक्षी ने सिर्फ मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया और फूफो और रक्षी मिल के मेरे ऊपर कीचड़ उछालते रहे, लेकिन आपने मेरी बात का यकीन नहीं किया। तभी उसके वालिद को एहसास होता है कि शायद वो गलती पे था। तब वो ज़ारा को बुलाता और कहता है कि मैं उन लोगों से मिलना चाहता हूँ जहाँ तुम इतने टाइम रही हो। मुझे लगता उन्होंने तुम्हें बहुत ही अच्छे से रखा, तभी तुम इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंट होकर आई हो। लेकिन यहाँ पे ज़ारा शॉक्ड हो जाएगी। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में देखेंगे कि ज़ारा आदिल को बोलती है कि मुझे पूरा शहर घूमना है और जो मैं जगह बचपन में देखी थी वो भी देखनी है। तो तभी आदिल भी हैरान हो जाता है कि ज़ारा को क्या हो गया है और वो किस तरह की बातें कर रही है। मज़ीद आप इस ड्रामा सीरियल में ये भी देखने वाले हैं कि रक्षी मामू जान से कार्ड लेती है और अच्छी अच्छी शॉपिंग कराती है और आके सारा को जेलस करती है कि ये देखो मैंने कितनी महंगी शॉपिंग की है और मामू जान तुम पे ट्रस्ट नहीं करते। तो उसे गुस्सा आता है और उसकी सारी शॉपिंग उठा के फेंक देती है। मज़ीद अच्छे अच्छे रिव्यूज़ के लिए हमारे चैनल को लाइक और सारा बहुत ही ज़्यादा समझदारी से काम लेती है और वो अपने वालिद का दिल जीतने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ती। तभी जब मुनव्वर के रिश्ते वाले आए होते हैं तो वो बहुत ही पोलाइटली से उसकी माँ को कहती है कि आप तो मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं, लेकिन मैं आपके बेटे में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। तभी उसका वालिद पूछता है कि तुम ऐसे क्यों बोल रही हो, तुम तो मुनव्वर से शादी करने के लिए घर से भागी थी। तो तब वो कहती है कि ना मेरा इससे लिंक है और ना ही मैं इसे जानती हूँ और ना ये मुझे जानता है। और तभी रक्षी के मुंह से निकल जाता है कि मुनव्वर तो मेरे रिश्ते के लिए आया है। तो तब वो उसका वालिद बोलता है कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, ये क्या गेम चल रही है। तब वो कहती है कि बाबा अब तो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया है, इसका लिंक रक्षी के साथ था ना कि मेरे साथ। रक्षी ने सिर्फ मेरे ऊपर इल्ज़ाम लगाया और फूफो और रक्षी मिल के मेरे ऊपर कीचड़ उछालते रहे, लेकिन आपने मेरी बात का यकीन नहीं किया। तभी उसके वालिद को एहसास होता है कि शायद वो गलती पे था। तब
وہ زارا کو بلاتا اور کہتا ہے کہ میں ان لوگوں سے ملنا چاہتا ہوں جہاں تم اتنے ٹائم رہی ہو، مجھے لگتا انہوں نے تمہیں بہت ہی اچھے سے رکھا تبھی تم اتنے زیادہ کانفیڈنٹ ہو کے آئی ہو، لیکن یہاں پہ زارا شاکڈ ہو جائے گی۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں دیکھیں گے کہ زارا عادل کو بولتی ہے کہ مجھے پورا شہر گھومنا ہے اور جو میں جگہ بچپن میں دیکھی تھی وہ بھی دیکھنی ہے، تو تبھی عادل بھی حیران ہو جاتا ہے کہ زارا کو کیا ہو گیا ہے اور وہ کس طرح کی باتیں کر رہی ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھنے والے ہیں کہ رکشی مامو جان سے کارڈ لیتی ہے اور اچھی اچھی شاپنگ کراتی ہے اور آگے سارا کو جیلس کرتی ہے کہ یہ دیکھو میں نے کتنی مہنگی شاپنگ کی ہے اور مامو جان تم پہ ٹرسٹ نہیں کرتے، تو اسے غصہ آتا ہے اور اس کی ساری شاپنگ اٹھا کے پھینک دیتی ہے۔ مزید اچھے اچھے ریویوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سارا بہت ہی زیادہ سمجھداری سے کام لیتی ہے اور وہ اپنے والد کا دل جیتنے میں کوئی کسر باقی نہیں چھوڑتی، تبھی جب منور کے رشتے والے آئے ہوتے ہیں تو وہ بہت ہی پولائٹلی سے اس کی ماں کو کہتی ہے کہ آپ تو مجھے بہت ہی زیادہ اچھی لگتی ہیں لیکن میں آپ کے بیٹے میں انٹرسٹڈ نہیں ہوں۔ تبھی اس کا والد پوچھتا ہے کہ تم ایسے کیوں بول رہی ہو، تم تو منور سے شادی کرنے کے لیے گھر سے بھاگی تھی، تو تب وہ کہتی ہے کہ نہ میرا اس سے لنک ہے اور نہ ہی میں اسے جانتی ہوں اور نہ یہ مجھے جانتا ہے، اور تبھی رکشی کے منہ سے نکل جاتا ہے کہ منور تو میرے رشتے کے لیے آیا ہے، تو تب وہ اس کا والد بولتا ہے کہ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی یہ کیا گیم چل رہی ہے۔ تب وہ کہتی ہے کہ بابا اب تو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا ہے، اس کا لنک رکشی کے ساتھ تھا نہ کہ میرے ساتھ۔ رکشی نے صرف میرے اوپر الزام لگایا اور پھوکو اور رکشی مل کے میرے اوپر کیچڑ اچھالتے رہے لیکن آپ نے میری بات کا یقین نہیں کیا۔ تبھی اس کے والد کو احساس ہوتا ہے کہ شاید وہ غلطی پہ تھا، تب وہ زارا کو بلاتا اور کہتا ہے کہ میں ان لوگوں سے ملنا چاہتا ہوں جہاں تم اتنے ٹائم رہی ہو، مجھے لگتا انہوں نے تمہیں بہت ہی اچھے سے رکھا تبھی تم اتنے زیادہ کانفیڈنٹ ہو کے آئی ہو، لیکن یہاں پہ زارا شاکڈ ہو جائے گی۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں دیکھیں گے کہ زارا عادل کو بولتی ہے کہ مجھے پورا شہر گھومنا ہے اور جو میں جگہ بچپن میں دیکھی تھی وہ بھی دیکھنی ہے، تو تبھی عادل بھی حیران ہو جاتا ہے کہ زارا کو کیا ہو گیا ہے اور وہ کس طرح کی باتیں کر رہی ہے۔ مزید آپ اس ڈرامہ سیریل میں یہ بھی دیکھنے والے ہیں کہ رکشی مامو جان سے کارڈ لیتی ہے اور اچھی اچھی شاپنگ کراتی ہے اور آگے سارا کو جیلس کرتی ہے کہ یہ دیکھو میں نے کتنی مہنگی شاپنگ کی ہے اور مامو جان تم پہ ٹرسٹ نہیں کرتے، تو اسے غصہ آتا ہے۔